सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहतरम सामईन व नाज़रीन, आज जो मेरे बयान का उन्वान है वो ये है कि इस्लाम में खून पीना हराम क्यों है और झटका भी हराम क्यों है। कि जानवर को एक ही वार में उनके सर को उनके धड़ से अलग कर देना, इसको झटका कहा जाता है, ये भी हराम क्यों है और खून पीना हराम क्यों है। तो अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, जैसा कि आप जानते हैं कि एक माँ अपने बच्चे को वही ग़िज़ा खिलाती है जो बच्चे के लिए फ़ायदामंद हो। जो चीज़ बच्चे के लिए नुकसानदेह हो वो चीज़ माँ जो है बच्चे को नहीं खिलाती है। एग्ज़ाम्पल के तौर पर, मिसाल के तौर पर, बच्चे के लिए बच्चे को अगर बुखार हो जाए तो माँ जो है अंडा तल के नहीं खिलाती है, क्योंकि तला हुआ अंडा जिसको बुखार हो जाए उसके लिए नुकसानदेह है। तो बच्चा लाख जिद करे लेकिन माँ अंडा तल के नहीं खिलाती है। क्यों? इसीलिए कि माँ जानती है कि ये बच्चे के लिए नुकसानदेह है, चूँकि उसको बुखार है। तो जब ये माँ की मोहब्बत का ये आलम है कि जो चीज़ बच्चे के लिए फ़ायदामंद हो, जो उनकी सेहत को नुकसान ना पहुँचाए, जो उनके बॉडी के लिए फ़ायदामंद हो, वही चीज़ माँ खिलाती है। तो रब तबारक व ताला जो हमारा खालिक है, मालिक है, राज़िक है, वो 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है अपने बंदे से। तो वो कब चाहेगा कि मेरे बंदे को ऐसी चीज़ खिलाई जाए जो उनके बॉडी को नुकसान पहुँचाए। तो अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, तो अब आते हैं कि इस्लाम में खून पीना या खून का खाना, ये दोनों ही हराम है। इसकी हिकमत क्या है, साइंटिफिक लॉजिक क्या है कि इसको हराम करार दिया गया है। तो मामला क्या है, जब मालूम किया, रिसर्च हुई, तो आज का साइंस बोल रहा है कि जितनी भी बीमारियां होती है उसका टेस्ट करवाया जाता है। खून का टेस्ट करवाया जाता है। थायराइड हो जाए तो खून का टेस्ट करवाया जाता है। शुगर हो जाए तो खून का टेस्ट कराया जाता है। टीवी हो जाए तो खून का टेस्ट करवाया जाता है। बुखार हो जाए खून का टेस्ट होता है। पीलिया हो जाए तो खून का टेस्ट होता है। तो सारी बीमारियां, जितनी भी बीमारियां हैं, वो सारी बीमारियों को जानने के लिए खून का टेस्ट होता है। तो पता ये चला, मालूम ये हुआ कि बीमारियां खून में हुआ करती है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तबारक व ताला का करोड़ा करोड़ा शुक्र है, एहसान है कि हमारे दीन के अंदर खून पीना, खाना हराम करार दे दिया ताकि इंसान बीमारी से महफूज रहे। इसीलिए कि जितनी भी बीमारियां हैं वो सारी की सारी बीमारियां खून में हुआ करती है। और खून अगर पीना अगर जायज करार दिया जाता, तो अगर कोई खून पीता या खून को खाता तो वो बीमारी उनके अंदर चली जाती और इंसान जो है परेशान हो जाता, मुश्किलात का सामना करता। तो इसीलिए हमारे रब ने, जो जानता है कि ये खून इंसान के बॉडी को नुकसान पहुंचाएगा, इंसान को बीमारियों में मुब्तला करेगा, इसीलिए खून को रब ने हमारे ऊपर हराम करार दे दिया कि खून जो है कोई ना तो पी सकता है ना खा सकता है, ताकि इंसान बीमारियों से महफूज रह जाए, बीमारियों से दूर रह जाए। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, जब जानवर पर, अब रही बात ये कि झटका हराम क्यों है, कि एक ही वार में, जैसे बाज लोग करते हैं कि एक ही तलवार के वार से उनके सर को जो है उनके तन से जुदा कर दिया जाता है। ये हराम क्यों है? ये हराम इसलिए है, जैसा कि अभी आपने समाप्त किया, कि सारी बीमारियां खून के अंदर हुआ करती है। अगर जानवर को अगर एक ही झटके में उनके सर को उनके तन से जुदा कर दिया जाए तो वो खून जो है
باڈی کے اندر رہ جاتا ہے، وہ خون جو ہے تھوڑا نکلتا ہے، وہ زیادہ خون اندر رہ جاتا ہے، اور ساری بیماریاں یہ خون میں ہوا کرتی ہے۔ جب وہ اس گوشت کو انسان کھائے گا تو لہذا خون چونکہ اندر رہ گیا، بیماریاں خون میں ہوا کرتی ہے، تو وہ لہذا جب گوشت کو کھائے گا تو وہ بیماریاں بھی اس کے ساتھ ساتھ اندر چلی جائے گی، اور انسان کے بیمار پڑنے کے چانسز بڑھ جاتے ہیں۔ لیکن ہمارے اسلام نے طریقہ بتایا کہ انسان جانور کیا کرے، ایک مسلمان کیا کرے، جانور پر بسم اللہ اکبر کہہ کر وہ چھری چلائے۔ جب چھری چلائی جاتی ہے اس کے شہے رگ جو ہے کٹ جاتی ہے، دماغ سے جدا نہیں ہوتی ہے اس کا کنیکشن، شہے رگ کٹنے کے بعد بھی وہ جانور جب تڑپتا ہے، جب وہ تڑپتا ہے، جب پاؤں مارتا ہے تو اس کا خون کا ایک ایک قطرہ باہر آ جاتا ہے۔ جب خون کا قطرہ ایک ایک قطرہ باہر آ گیا تو ساری بیماریاں باہر آ گئی۔ اب گوشت میں چونکہ کوئی بیماری نہیں ہوتی ہے، لہذا گوشت رہ گیا، خون باہر آ گیا۔ اب وہ انسان جب اس گوشت کو کھائے گا، اس گوشت کو استعمال کرے گا تو لہذا اس کے لیے وہ فائدہ ہوگا، نقصان دہ کبھی نہیں ہوگا۔ اسی لیے عزیزان ملت اسلامیہ، اسلام نے ہمارے جھٹکا کو حرام قرار دیا ہے، خون کو پینا یا کھانا حرام قرار دیا ہے، تاکہ انسان بیماریوں سے محفوظ رہے۔ یہ وجہ ہے خون کو حرام قرار دینے کی اور جھٹکا کو حرام قرار دینے کی جو آپ نے سماعت کیا۔ اسلام ہمارا وہ مذہب ہے، وہی کام ہمیں کرنے کے لیے کہتا ہے، وہی چیز کھانے کے لیے کہتا ہے، وہی چیز حلال کیا ہے جو ہمارے باڈی کو وہ چیز فائدہ پہنچاتی ہے۔ اگر وہ چیز نقصان پہنچانے والی ہوتی ہے تو اس لیے اسلام نے اس کو حرام قرار دے دیا ہے، تاکہ انسان نقصان سے بچا رہے، بیماریوں سے محفوظ رہے۔ تو اس لیے اسلام وہ مذہب ہے جو ہماری صحت کی بھی فکر، اسلام کو ہمارے صحت کی بھی فکر ہے، تو لہٰذا اس اسلام پر ہم 100 جان اگر قربان کر دے، اس رب کا ہم اگر کروڑا شکر ادا کرے تو بھی کم ہے۔ تو اسی لیے یہ عزیزان ملت اسلامیہ، ہمیں رب تبارک و تعالیٰ کے فرامین پر عمل کرنی چاہیے کہ جو ہمیں رب نے کرنے کے لیے کہا، جو کھانے کے لیے کہا، وہ ہمیں کھانی چاہیے۔ جن چیزوں سے رب نے ہمیں روکا ہے، منع کیا ہے، حرام قرار دیا ہے، اس سے ہمیں اپنے آپ کو بچانی چاہیے۔